सीनियर ब्यूरोक्रेट MM अहमद ने हसन ज़हीर को अपने तासरात रिकॉर्ड कराते हुए कहा, मेरा तासुर ये है कि वो यानी मुजीब 6 नुकात के बहुत से नुकात तर्क करने पर तैयार था, मगर 23 मार्च को मुजीब ऐवान सदर ढाका में सदर पाकिस्तान याह्या खान से मुलाकात के लिए आए तो उनकी कार पर बांग्लादेश का परचम लहरा रहा था, तो वो पाकिस्तान का परचम भी लगा सकते थे। ऐवान सदर के गेट पर मिलिट्री सेक्रेटरी से मुजीब की तकरार भी हुई और उसने बांग्लादेश के परचम पर एहतजाज किया। उन्हीं दिनों सदर याह्या खान एक छावनी का दौरा करने के लिए जाना चाहते थे, मगर उन्हें बताया गया कि अवामी लीग के कारकुनों ने सड़कों को ब्लॉक कर रखा है। याह्या खान ने हेलीकॉप्टर पर जाने से इनकार किया। मेरे ख्याल में उन वाक़यात ने याह्या खान को अवामी लीग के रहनुमाओं से नाराज कर दिया था। ये बात हसन ज़हीर ने अपनी किताब के सफ़ा नंबर 158 पर लिखी। जनरल KM आरिफ अपनी किताब खाकी शैडोज में लिखते हैं कि एक सहाफ़ी ने जो 1970 के इंतखाबात में मुजीब के साथ था, उसने मुजीब की गुफ्तगू टेप की। उसने कहा, यानी कि मुजीब ने कहा कि सदर अयूब ने मुझे मकबूलियत के अरूज पर पहुंचा दिया है, अब मैं हर एक को नो कह सकता हूं और याह्या भी मेरे मुतालबात मुस्तरद नहीं कर सकता। राव फरमान अली हफ्त रोजा तकबीर में लिखते हैं कि मुजीब कौमी असम्बली के इजलास की नई तारीख के बारे में जोर देता रहा। याह्या खान ने नई तारीख देने से इनकार किया और जब बंगालियों ने पाकिस्तान के परचम उतार कर बांग्लादेश के परचम लहरा दिए तो याह्या खान ने मिलिट्री एक्शन का हुक्म दिया। याह्या खान की बंगालियों के बारे में सोच ये थी, शो देम द टीथ एंड दे विल बी ऑल राइट, उनको दांत दिखाओ और वो ठीक हो जाएंगे। जनरल याह्या ने अपने भाई आगा मोहम्मद अली को जनरल अयूब के पास मशरकी पाकिस्तान के बारे में मशवरे के लिए भेजा। जनरल अयूब ने तजवीज़ दी कि शेख मुजीब से मुज़ाकरात करके कॉन्फेडरेशन की सूरत निकाल ली जाए। रोजनामा डॉन ने जनरल याह्या के ज़ाती नोट्स पर मुश्तमिल एक स्टोरी शाया की। उस स्टोरी के मुताबिक याह्या खान ने अपनी ज़ाती डायरी में सकूत ढाका के बारे में अपने मुशाहदात और तासरात तहरीर किए। भारत रूस गठजोड़, मुजीबुर रहमान की गद्दारी और आलमी ताकतों की बेहिसी सकूत ढाका का सबब बनी। भारत की फौज बहुत ज्यादा तादाद में थी जिसके पास जदीद रूसी हथियार थे, जिसकी वजह से मशरकी पाकिस्तान का अलमिया पेश आया। ये फौजी शिकस्त न थी। भुट्टो का किरदार हुब्बुल वतनी पर मबनी था और वो आखिर दम तक कौम पर परस्ती का सबूत देते रहे। सिक्योरिटी काउंसिल में भुट्टो का किरदार शानदार था। भुट्टो हर कीमत पर मुजीब से मुज़ाकरात करने के लिए तैयार था, मगर मुजीब राजी न हुआ। मुजीब ने मखलूत हुकूमत बनाने की पेशकश मुस्तरद कर दी। मैंने भुट्टो, वली खान, दुल्ताना, मुफ्ती महमूद और खान क्यूम को मुजीब से बात करने के लिए ढाका भेजा। सब ने मुझे कहा कि मुजीब के मुतालबात हरगिज काबिल कबूल नहीं, उसके मुतालबात का साफ मतलब मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी है। भुट्टो ने किसी मरला पर बिला जवाज हरदर्मी और जिद का मुजाहरा न किया, बल्कि मुत्तहिदा पाकिस्तान के अंदर हर फार्मूले की तायीद की। जनरल याह्या खान के भुट्टो के हवाले से जो बातें हैं वो हो सकता है कि 100% दुरुस्त ना हो, क्योंकि सवालात हर किसी के किरदार के ऊपर उठाए गए उस वक्त कि किस किस का क्या क्या किरदार था। बहरहाल ये डायरी क्योंकि थी और इसके बारे में हमने आपको बताना जरूरी समझा। जुल्फकार अली भुट्टो ने जो हमीदुर रहमान कमीशन बनाया उसके 3 जजेस थे। जस्टिस हमीदुर रहमान चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जस्टिस अनवारुल हक चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट, जस्टिस तुफैल अली अब्दुल रहमान चीफ जस्टिस हाई कोर्ट सिंध और बलोचिस्तान। हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट ने उन जर्नलों का पब्लिक ट्रायल करने की सिफारिश की जिन्होंने पाकिस्तान के आइन को तोड़ा, सियासत पर गासबाना कब्जा किया। कमीशन ने इन फौजी अफसरान और जर्नलों के खिलाफ खुली अदालत में मुकदमात चलाने की सिफारिश की। जनरल याह्या खान, जनरल अब्दुल हमीद, लेफ्टिनेंट जनरल पीरजादा, लेफ्टिनेंट जनरल गुल हसन, मेजर जनरल उमर और मेजर जनरल मिठा,
ان جرنیلوں نے 25 مارچ 1969 کو مجرمانہ سازش کر کے فیلڈ مارشل ایوب خان سے زبردستی اقتدار حاصل کیا۔ انہوں نے 1970 کے انتخابات میں سیاسی جماعتوں کو دھمکیاں دے کر، لالچ اور رشوت دے کر مثبت نتائج حاصل کرنے کی کوشش کی۔ بعد میں اراکین اسمبلی کو 3 مارچ 1971 کو ہونے والے قومی اسمبلی کے اجلاس میں شرکت سے روکا۔ ان جرنیلوں کے خلاف فرائض سے مجرمانہ غفلت اور مشرقی اور مغربی پاکستان کے محاذ پر جنگی فرائض پورے نہ کرنے کے الزام میں مقدمات چلائے جائیں۔ لیفٹیننٹ جنرل ارشاد احمد خان کے خلاف مجرمانہ غفلت اور شکر گڑھ کے محاذ پر بغیر جنگ لڑے 500 دیہات دشمن کے حوالے کرنے کے الزام میں مقدمہ چلایا جائے۔ لیفٹیننٹ جنرل اے کے نیازی کے خلاف 15 الزامات کے تحت کورٹ مارشل کیا جائے۔ اس کے خلاف فرائض کی ادائیگی میں مجرمانہ غفلت، مشرقی پاکستان کا دفاع نہ کرنے اور بھارتی افواج کے سامنے شرمناک طور پر ہتھیار ڈال کر سرنڈر کرنے کے الزامات ہیں۔ ان کے پاس مزاحمت کرنے کی اہلیت اور ذرائع موجود تھے۔ کمیشن نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ ایسی شہادتیں سامنے آئیں جس سے ثابت ہوتا ہے کہ جنرل یحییٰ خان، جنرل حمید اور میجر جنرل خداداد ذاتی طور پر بد کردار، شراب کے رسیہ اور کرپٹ تھے۔ ان کی کمزوریوں کی بنا پر انہوں نے بزدلی، پیشہ ورانہ نااہلی اور فیصلوں سے گریز کرنے کا مظاہرہ کیا۔ کمیشن نے رپورٹ کیا کہ فوج کے اعلیٰ افسروں کے رویے سے ظاہر ہوتا ہے کہ فوج کا معیار اخلاقی اور پیشہ ورانہ لحاظ سے گر چکا ہے۔ اس نے عوام کو مایوس کیا ہے جنہوں نے فوج کے لیے بے پناہ قربانیاں دی۔ جب ایوب خان نے اقتدار پر قبضہ کیا، فوج کی اہلیت اور صلاحیت زوال کا شکار ہونے لگی۔ یہ کمزوری جنرل یحییٰ خان کے دور میں ظاہر ہوئی۔ اسٹیبلشمنٹ اور ملٹری ہائی کمان دفاع، خارجہ سفارتکاری اور سیاسی مسائل کو حل کرنے میں ناکام رہی۔ ذوالفقار علی بھٹو نے جرنیلوں کے خلاف مقدمہ چلانے کی بجائے جنرل یحییٰ خان، جنرل حمید، جنرل ایس جی ایم پی زادہ، جنرل عمر، جنرل خداداد، جنرل کیانی اور جنرل مٹھا کو ریٹائر کرنے پر اکتفا کیا۔ اس وقت کی خبروں کے مطابق، جو آپ کو سکرین پہ نظر بھی آ رہی ہوں گی، پشاور میں عوام کے مشتعل ہجوم نے جنرل یحییٰ خان کے گھر کو نظر آتش کر دیا۔ اس واقعہ کے بعد جرنیل کا نشہ اترا۔ جماعت اسلامی نے جلوس کا رخ شراب خانوں کی جانب موڑ دیا اور عوام شراب کی بوتلیں توڑتے بھی رہے اور پیتے بھی رہے۔ جب جلوس یحییٰ خان کے گھر کے قریب پہنچا تو عوام نے گھر کے سارے ایئر کنڈیشن توڑ دیے اور قالینوں کو باہر لا کر آگ لگا دی۔ راؤ رشید، سابق آئی جی پنجاب، ان دنوں انٹیلیجنس بیورو پشاور میں تعینات تھے اور جنرل یحییٰ کے ہمسائے میں رہتے تھے۔ انہوں نے اپنے کیمرے سے یحییٰ خان کے جلتے ہوئے گھر اور سامان کی تصویریں بھی بنا لی۔ بھٹو نیو یارک میں سلامتی کونسل میں پاکستان کا دفاع کر رہے تھے۔ گل حسن نے ان کو واپس لانے کے لیے پی آئی اے کا طیارہ روانہ کیا تو بھٹو نے اپنے قابل اعتماد ساتھی غلام مصطفیٰ کھر کو فون کیا کہ وہ اپنے ذرائع سے معلوم کرے کیا ان کی واپسی محفوظ ہے۔ کھر نے اوکے کا سگنل بھیج دیا اور بھٹو نے ایئرپورٹ سے سیدھا ایوان صدر پہنچ کر جنرل یحییٰ خان سے اقتدار لے لیا۔ جن جرنیلوں کے خلاف سمیت جنرل یحییٰ خان کے سفارش کی گئی تھی کہ ان کے خلاف ایکشن لیا جائے، ان کے خلاف کوئی ایکشن نہ ہوا اور اگست 1980 میں جب جنرل یحییٰ خان کا انتقال ہوا تو ان کو پورے فوجی اعزاز کے ساتھ دفنا دیا گیا۔ ناظرین، ذوالفقار علی بھٹو پر جانے سے پہلے ہم 2 اور کرداروں کا ذکر اپنے آنے والی ویڈیو میں کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔